नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़इन्नी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, 8वें पारे का आगाज आज हमने करना है। पिछले पारे में हमने पढ़ा था कि हक पहचानने के बाद रोना हक वालों की पहचान है और कुरान को सुनकर रोना दिल के हक को कबूल करने की दलील है। पूरे पारे में हक का तज़किरा था। सच तो ये है कि कई दफा हम खुद को हक के मुकाबिल खड़ा कर लेते हैं और इस तरह से हम अल्लाह की नजरों से गिर जाते हैं। अल्लाह जिनको कबूल करवाना चाहता है करवा देता है, चाहे कोई दूर हो या करीब। जिस तरह के नजाशी ने बहुत दूर रहते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फायदा उठाया, ईमान लाने का फायदा। और कई दफा जो करीब होते हैं वो हमसे फायदा नहीं उठा सकते उस तरह से जिस तरह के दूर वाले लोग फायदा उठा लेते हैं। जैसे कि अबू जेहल और अबू लहब, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहकर भी हदायत को ना पाया। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें फायदा लेने वालों में बना ले। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की बात पड़ी जब उन्होंने शाहिदीन बनने की दुआ की। खुशकिस्मत है हम लोग कि हमें बिन मांगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी बना दिया गया। कुफर और कज़ब, ये दो बड़े गुनाह हैं जो लोगों को जहन्नम का ईंधन बनाएंगे। और फिर ये भी देखा कि ईमान और खौफ के दरमियान उम्मीद और अल्लाह के अहकाम को मानना है, तौबा करना और कबूलियत का खौफ, अल्लाह की रहमत की उम्मीद रखना। फिर देखा कि माजी के गुनाहों से शर्मसार होकर आज के दौर में हमने अपनी इस्लाह किस तरह करनी है। एहसान करना है, अल्लाह ताला आपसे राजी होगा। और ये भी कि अल्लाह ताला अंधेरे और नूर पैदा करता है। दर हकीकत हर खैर और शर का मालिक अल्लाह ताला है। कुछ चीजें हमारी आजमाइश के लिए आती हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें खैर के उजालों का मुसाफिर बना दे। और ये भी कि किस तरह अल्लाह ताला ने पहली कौमों को उनके गुनाहों पर पकड़ की और इन्हीं गुनाहों को देखकर हम लोगों ने अपनी फिक्र करनी है, अपनी इस्लाह करनी है। सुनने वालों का काम है कि जो सुना है उसको आगे तक पहुंचाएं। और फिर जमीन में चल फिर कर उन कौमों का जिन्होंने हक को जुटलाया था उनका अंजाम देखने की भी बात हुई थी। कायनात में फैली बेशुमार निशानियां हमारे लिए गौर फिक्र और हदायत का जरिया बन जाती हैं। और सब्र के बारे में पढ़ा और अंबिया कराम और उनके साथियों ने किस तरह अफून दरगुजर का मुजाहरा किया तो अल्लाह ताला ने उनके लिए बेहतरीन तरीके से उनकी मदद की। जाहिल लोगों के पास जब अल्लाह ताला की कोई निशानी आती है तो वो बहस करते हैं और उसे कबूल नहीं करते। हक वालों की पहचान ये है कि जब उनके पास हिदायत आती है तो वो उसको कबूल कर लेते हैं। याद रखें कि पहले अल्लाह ताला दावत देता है, पुकारता है, बुलाता है और जब हम उसकी दावत को नजरअंदाज कर देते हैं तो फिर वो हिदायत की तौफीक छीन लेता है। और ये भी पढ़ा कि किस तरह अल्लाह दिलों को फेर कर सरकशियों में भटकाते हैं कि लोग हैरान फिरते हैं जो उसके मुनकिर हैं। पिछले पारे में 2 दफा अल्लाह की रहमत का जिक्र भी आया तो अल्लाह ताला से उसकी रहमत का सवाल करना है। और ये भी कि अल्लाह को एहसान करने वाले लोग पसंद हैं। तकवा के बारे में भी पढ़ा कि किस तरह एक बंदा पहले सिर्फ मोमन, फिर मोमन मुत्तकी और फिर तीसरे दर्जे में जाकर वो मोहसिन बनता है। और ये भी कि सच कबूल करने वाले जन्नतों में और इनकार करने वाले जहन्नुम में जाएंगे। फिर हमने कस्मों के बारे में पढ़ा। पहली बात कि कसम खानी ही नहीं है, बिलफर्ज अगर कसम खा लें तो उसे पूरा करना है। सबसे बढ़कर ये कि अपने अंदर आजिज़ी पैदा करनी है। आज का पारा जिसका आगाज वलहु अन्नाना इसके नाम से हो रहा है, मौजू है इसका शैतान का इंसान के साथ ताल्लुक। यानी आज के पारे में हम देखेंगे कि हमारा ताल्लुक किस किस तरह से शैतान के साथ जुड़ जाता है। पहला ताल्लुक तो हसद का है, फिर दुश्मनी, अदावत, बहकाना,
वसवसे डालना और फिर मलम्मा की गई बात ज़ुखरुफ अलकौल, यानी कि उसकी चिकनी चुपड़ी बातें। पारा नंबर 7 हक की दलील था और हक के बारे में हमने उसमें से बहुत कुछ पढ़ा और बहुत खूबसूरत तरीके से पढ़ा, बहुत ही दिलनशीं बातें पढ़ी। जबकि आज का पारा, जो कि पारा नंबर 8 है, उसकी जिद है। कल हमने हक के बारे में पढ़ा था, आज का पारा बातिल पर मुश्तमिल है और बातिल को फैलाने वाला शैतान है। सूरत अनाम के बाकी हिस्से में भी और सूरत आराफ के आगाज में भी हम शैतान की खुली दुश्मनी को देखेंगे। तो हमने पूरी कोशिश करनी है कि हम शैतान की चालों और उसके वसवसों में ना आए। और फिर ये भी कि कुछ लोग मीठी मीठी बातें इसलिए करते हैं ताकि हक को फुसला दें और इंसान को जो कुछ भी मिलता है उसके अमाल के बदले में मिलता है। फिर ये भी कि अक्सरियत के पीछे चलना गुमराह कर देता है, क्योंकि अक्सर लोग तो अपनी ख्वाहिशात के पीछे ही चलते हैं। और ये भी कि जाहिर और बातिन हर किस्म के गुनाहों से बचना है, किनारा कुशी इख्तियार करनी है। इस पारे में खास कर खुले और तंग सीने वालों पर बात होगी। जिंदा वो है जिसकी रूह जिंदा है और जिसकी रूह जिंदा नहीं वो मुर्दा है। इसमें हमने शरा सदर के बारे में भी पढ़ेंगे कि शरा सदर क्या है, यानी सीने की तंगी क्या है और ये किस तरह से होती है और शैतान किस तरह छोटी छोटी बातों को हमारे लिए मुश्किल बना देता है, यानी छोटी छोटी नेकियों को और छोटे छोटे कामों को हमारे लिए मुश्किल बना देता है। इसी तरह खालिस हक लेना है, कीला वकाला यानी सुनी सुनाई बात पर यकीन नहीं करना, दलील से बात करनी है। गुनाह हो जाए तो फौरन तौबा करनी है, अल्लाह की शुक्रगुजारी करनी है, क्योंकि अल्लाह को शुक्रगुजार बंदे बहुत पसंद हैं। कस्में खाने से गुरेज करना है, हसद से बचना है ताकि अपनी नेकियों को बचाया जा सके, क्योंकि हसद नेकियों को जाया कर देता है। अंधी तकलीद से भी बचना है, ख्वाहिशात और दुआओं के अलावा जन्नत की अमली कोशिश भी करनी है। अपने दिलों की खेतियों में अल्लाह की मोहब्बत का बीज बोना है। इस पारे में पहली मर्तबा लिबास और हिजाब के बारे में बात होगी। अल्लाह ताला ने पहले पारों के जरिए हमारे दिलों में अपनी मोहब्बत भरी, अपने हुक्म सुनाए और अपने हुक्म को मानने पर मजबूर किया ताकि हमारे दिल नरम हो जाएं और इस पारे में आने वाले जो अहकामात हैं हम खुले दिल के साथ उनको तस्लीम कर लें। पारे का आगाज वलौ अन्नना, और अगरचे हम। आयत नंबर 111 से 121 हिदायत के रास्ते में आने वाली रुकावटें। पिछले पारे में जो चीज मुख्तसर तौर पर बयान की गई थी ना, अब उन चीजों का यहाँ पर बड़ा मुफस्सल बयान किया गया है उनको। यानी अगर हम उनके इनके तमाम मुतालबात पूरे कर दें, जैसे कि फरिश्तों को नाजिल करना, मुर्दों का कलाम करना, बल्कि इससे भी बढ़कर हम हर वो चीज गिरोह दर गिरोह उनके सामने ला खड़ी कर दें, तो फिर भी ये ईमान नहीं लाएंगे। हर चीज से मुराद इनके मुतालबात में से हर चीज है, क्योंकि कुल्ला का जो लफ्ज है ना, वो मौका की मुनासबत से हर चीज पर इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि हुदहुद ने मलका सबा के मुतल्लिक कहा था, वऊतियत मिन कुल्ली शैइन, और उसे हर चीज दी गई है। जाहिर है कि हर चीज तो उसे नहीं दी गई थी, हुकूमत और सल्तनत से मुतल्लिक एशिया ही उसको दी गई थी। मगर अल्लाह चाहे तो जिद्दी से जिद्दी मुनकर को भी ईमान से नवाज सकता है, जैसा कि बाद में अरब के बेशुमार बुग़्ज़, हसद और इनाद रखने वाले काफिर भी फतह मक्का के मौका पर मुसलमान हो गए थे। ये मुसलमानों के लिए बशारत के अल्फाज हैं। और अगर वाकई हम उनकी तरफ फरिश्ते अतार देते और इनसे मुर्दे गुफ्तगू करते और हम हर चीज उनके सामने ला जमा करते, तो भी वो ऐसे न थे कि ईमान ले आते, मगर ये कि अल्लाह चाहे। और लेकिन इनके अक्सर जहालत बरतते हैं। और इसी तरह हमने हर नबी के लिए इंसानों और जिन्नों के शैतानों को दुश्मन बना दिया। इनका बाज की तरफ मलम्मा की हुई बात धोखा देने के लिए दिल में डालता रहता है, और अगर तेरा रब चाहता तो वो ऐसा ना करते। बस छोड़ इन्हें और वो जो झूठ घड़ते हैं। यानी देखें, इल्म की बात हुई है कि आलिम और जाहिल बराबर।
یہاں پر وہ جوہل مراد نہیں ہے جو علم کے مقابلے میں ہوتا ہے، بلکہ وہ جوہل ہے جو حلم کے مقابلے میں ہوتا ہے، یعنی اکھڑ پن۔ بعض حلم والے بھی ان میں موجود ہیں جن کے اندر اکڑ پن ہوتا ہے۔ اور پھر انسانوں اور شیطانوں، دونوں میں سے اللہ تعالیٰ نے انسان کے کچھ دشمن بنائے ہوئے ہیں۔ زہرف القول کہتے ہیں ملمہ شدہ بات، یعنی چکنی چپڑی باتیں غلافوں میں لپٹی ہوئی، یعنی کسی چیز کو خوبصورت کر کے دکھانا۔ یعنی وہ انسان اور جن جو شیطان ہیں، وہ اپنوں میں سے سیدھے سادے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے چوری چھپے طرح طرح کے مزین اور ملمہ کیے ہوئے ہیلے اور مکر سکھاتے ہیں تاکہ لوگوں کو دھوکہ دے کر دین سے دور کر دیں۔ آج بھی ہمارے اندر اس طرح کی بہت ساری ملمہ کی ہوئی باتیں ہیں۔ آج ہمارا پیپر ہے، ہم نے پیپر کی تیاری کرنی ہے، اگلے دن ہمارا یہ کام ہے، 2 دن پہلے ہم نے اس کی تیاری کرنی ہے، ہم نہیں آ سکتے، کل آئیں گے، ایسا کرتے ہیں، تھوڑا وقت ملتا ہے تو آ جاتے ہیں، فرصت ہی نہیں ملتی، یہ کام وہ کام، فلاں مجبوری یہ مجبوری، ہیلے پر ہیلے دین سے دور کرنے کے۔ یاد رکھیں یہ سب شیطان کے بہکاوے ہیں، شیطان کے پھندے ہیں، یہ جو آپ کی مصروفیات ہیں یہ شیطان کے پھندے ہیں، شیطان کی چالیں ہیں، یہ مکر و فریب اس کا۔ وگرنہ ایسا تو نہیں ہے کہ وہ اللہ جس نے آپ کو بے شمار نعمتیں دی، دن رات میں 24 گھنٹے دیے آپ کو، ان 24 گھنٹوں میں سے آپ لوگ 1 یا 2 گھنٹے اس اللہ کی خاطر وقف نہ کریں۔ اور تاکہ ان لوگوں کے دل اس جھوٹ کی طرف مائل ہوں جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، اور تاکہ وہ اسے پسند کریں، اور تاکہ وہ بھی وہی برائیاں کریں جو یہ کرنے والے ہیں۔ یعنی شیطان کبھی نہیں چاہتا کہ انسان صراط مستقیم کی طرف چلے، اور شیطان جو ہے وہ یہ کبھی نہیں چاہے گا کہ انسان اس کو چھوڑ کر، اس کے راستے کو چھوڑ کر جنت کی طرف چلا جائے۔ اس لیے اس کی ہر ممکن کوشش ہے کہ اسے صراط مستقیم پر نہیں چلنے دینا۔ اسی لیے بہت سارے لوگ آج بھی ایسے ہیں جو دوسروں کو حق پر چلتے ہوئے دیکھ کر انہیں باتیں کرتے ہیں کہ لو جی یہ تو مسلمان ہو گئی ہے، لو جی یہ تو بڑی معلمہ بن گئی ہے، یہ تو ایسے ہے، یہ تو ویسے ہے۔ یعنی وہ کسی نہ کسی طرح سے یہ چاہیں گے کہ آپ صراط مستقیم سے ہٹ جائیں، آپ واپس انہی لوگوں میں شامل ہو جائیں، تاکہ آپ بھی وہی برائیاں کریں جو وہ برائیاں کرتے ہیں، اور یہ برائیاں انہیں اور آپ کو اللہ کی رحمت سے دور کرتی ہیں اور دور کر دیتی ہیں۔ کبھی غور کریے گا، جب جب آپ اللہ کی نافرمانی کرو گے، اللہ آپ پر حالات کو تنگ کرتا جائے گا۔ تو کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور منصف تلاش کروں؟ حالانکہ اسی نے تمہاری طرف یہ کتاب مفصل نازل کی ہے، اور وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ جانتے ہیں کہ یقیناً تیرے رب کی طرف سے حق کے ساتھ نازل ہوئی ہے، پس تو ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جا۔ یعنی پہلے جو ہوا سو ہوا، اب قرآن آ گیا ہے، اب تو بات ماننی پڑے گی، اب تو تسلیم کرنا پڑے گا۔ شیطان ان لوگوں کے دلوں میں دھوکہ ڈالتا ہے، انہیں فریب دیتا ہے، اس لیے کہ ان کے دل جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ اس کے جھوٹ کی طرف مائل ہو جائیں۔ کفار کی یہ عادت تھی اپنی طرف سے حرام اور حلال ٹھہرا لینا، جو حرام ہے اس کو حلال کر دینا، اور جو حلال ہے اس کو حرام کر دینا۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں اس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا گیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حلال بھی واضح کر دیا ہے اور حرام بھی واضح کر دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے، چاہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جتنے مرضی معجزات دکھا دیں، انہیں جتنا مرضی سمجھا لیں۔ یہ کفار مکہ کی بات ہو رہی ہے۔ کفار مکہ یہ چاہتے تھے کہ ان کے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو بھی مخالفت ہے اس کے بارے میں اہل کتاب یا کسی اور کو حکم بنا لیا جائے، جو بھی وہ فیصلہ دیں اسے تسلیم کر لیا جائے۔ یعنی اللہ کے نبیوں کی بات نہیں ماننی، دوسروں کی بات ماننی ہے۔ تو کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور منصف تلاش کروں؟
حالانکہ اسی نے تمہاری طرف یہ کتابیں مفصل نازل کی ہے، اور وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ جانتے ہیں کہ یقیناً یہ تیرے رب کی طرف سے حق کے ساتھ نازل ہوئی ہے، پس تو ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہو، اور تیرے رب کی بات سچ اور انصاف کے اعتبار سے پوری ہو گئی۔ اس کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں، اور وہی سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اور اگر تو ان میں سے اکثر لوگوں کا کہنا مانے جو زمین میں ہیں تو وہ تجھے اللہ کے راستے سے بھٹکا دیں گے۔ وہ تو گمان کے سوا کسی چیز کی پیروی نہیں کرتے، اور وہ اس کے سوا کچھ نہیں کہ اٹکل دوڑاتے ہیں۔ کیا معلوم ہوا کہ اکثریت کے پیچھے نہیں چلنا، اکثریت کے پیچھے چلیں۔ اکثریت کے پیچھے چلنا حق کے راستے سے بھٹکا دیتا ہے۔ کسی بھی چیز کی کثرت اس کے حق ہونے کی دلیل نہیں ہوتی، اس لیے بنا کسی تصدیق کے، بنا کسی دلیل کے اکثریت کے پیچھے منہ اٹھا کر مت چل دیجئے کہ جدھر دیکھا رخ ہوا کا اسی طرف کو چل دیے۔ یعنی اگر اکثریت کی بات مانی تو آپ گمراہ ہو جاؤ گے، صراط مستقیم سے ہٹ جاؤ گے۔ بے شک تیرا رب ہی خوب جاننے والا ہے جو اس کے راستے سے بھٹکتا ہے، اور وہی ہدایت پانے والوں کو خوب جاننے والا ہے۔ تو اس میں سے کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہے، اگر تم اس کی آیات پر ایمان رکھتے ہو، اور تمہیں کیا ہے کہ تم اس میں سے نہ کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہے، حالانکہ بلا شبہ اس نے تمہارے لیے وہ چیزیں کھول کر بیان کر دی ہیں جو اس نے تم پر حرام کی ہیں، مگر جس کی طرف تم مجبور کر دیے جاؤ، اور بے شک بہت سے لوگ اپنی خواہشوں کے ساتھ کچھ جانے بغیر یقیناً گمراہ کرتے ہیں۔ بے شک تیرا رب بھی حد سے بڑھنے والوں کو زیادہ جاننے والا ہے۔ کیا معلوم ہوا کہ اکثریت کے پیچھے چلنا حق کے راستے سے دور کر دیتا ہے۔ اکثریت حق کی دلیل نہیں ہے، اس لیے اپنے آباء و اجداد کی اندھی تقلید نہیں کرنی کہ میری ساس یہ کرتی تھی میں نے بھی کرنا ہے، میری ساس کی ساس بھی ایسے کیا کرتی تھی، اس کی ساس بھی ایسے کیا کرتی تھی، میری نانی نے بھی یہ کام ایسے کیا تھا، یا میری دادی بھی اس سے پہلے اسی طرح کیا کرتی تھی، میں نے بھی وہی کرنی ہے۔ بلکہ تحقیق کرنی ہے۔ یہ حضرت ابراہیم کا دین ہے، دلیل کا دین، وساوس کا نہیں، قیاس کا نہیں۔ قیاس نہیں کرنا، دلیل لینی ہے۔ محض کثرت کی بنیاد آپ کو اہل زمین کا اتباع نہیں کرنا چاہیے، ورنہ آپ راہ حق سے بھٹک جائیں گے۔ کفار بہت زیادہ تعداد میں تھے، آج بھی مسلمانوں میں پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو تعداد ہے نا وہ کرسچن لوگوں کی ہے۔ یعنی یہ کفار جو کثیر تعداد میں ہیں اس جھوٹے گمان میں مبتلا ہیں کہ ان کے آباء و اجداد حق پر تھے، اس لیے یہ ان کی تقلید کرتے ہیں۔ ان کے سوا اس بات کی کوئی دلیل نہیں کہ لوگوں کی اکثریت اسی دین پر قائم ہے جو ان کا دین ہے۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اٹکل پچو دوڑاتے ہیں، یعنی قیاس کرتے ہیں، گمان۔ کبھی کسی کو اللہ کا بیٹا بنا دیتے ہیں تو کبھی بتوں کو اللہ کے پاس اپنا سفارشی بناتے ہیں، کبھی مردوں اور غیر اللہ کے نام پر ذبح کیے ہوئے جانوروں کو حلال قرار دے دیتے ہیں، اور کبھی اللہ کے نام پر دی گئی چیزوں کو حرام ٹھہرا دیتے ہیں۔ وَمَا أَكْثَرَ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور اکثر لوگ خواہ تو حرص کرے ہرگز ایمان لانے والے نہیں۔ اور فرمایا وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، اور ان کے اکثر تو نہیں جانتے۔ اور پھر یہ بھی کہ بہت تھوڑے میرے بندوں میں سے پورے شکر گزار ہیں۔ اب ایک طرف اللہ کا حکم ہو جس سے پکی دلیل کوئی ہو ہی نہیں سکتی، اور ایک طرف اکثریت، تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کی کتاب سچی ہے، اکثریت سچی نہیں ہے۔ تو اس لیے آپ نے اکثریت کے پیچھے چلنے کی بجائے اللہ کی کتاب کو پکڑنا ہے۔ اور اگر آپ اللہ کی کتاب کو نہیں پکڑیں گے، اللہ کے احکامات کو نہیں مانیں گے، اکثریت کے پیچھے چلیں گے، تو یہ حد سے بڑھ جانے والی بات ہے۔ یعنی پھر آپ حد سے بڑھ جانے والے لوگوں میں شامل ہو جاؤ گے۔ اور اللہ تعالیٰ تو کہہ رہا ہے
کہ और ज़ाहिर गुनाह को छोड़ दो और इसके छुपे हुए को भी। बेशक जो लोग गुनाह कमाते हैं अनकरीब उन्हें इनका बदला दिया जाएगा जिसका वो इर्तकाब करते थे। और इसमें से मत खाओ जिस पर अल्लाह का नाम नहीं लिया गया, और बिलाशुबा ये यकीनन सरासर नाफरमानी है। और बेशक शैतान अपने दोस्तों के दिलों में जरूर बातें डालता रहता है ताकि वो तुमसे झगड़ा करें, और अगर तुमने उनका कहना मान लिया तो बिलाशुबा यकीनन तुम मुशरिक हो। जाहिर पुशीदा, जाहरी बातनी, छोटे बड़े किसी भी किस्म के शिरक से बचना है, और उस चीज को नहीं खाना जिस पर अल्लाह ताला का नाम नहीं लिया गया और अल्लाह ताला के अलावा किसी दूसरे के नाम पर दी गई है। देखें बहुत सारी चीजें। एक वाकया है, जमाना जाहलियत में एक सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने अर्ज किया, अल्लाह के नबी, जमाना जाहलियत में मैंने नजर मानी थी कि मैं वादिये बवाना में ऊंट ज़िबा करूंगा, तो मुझे इजाजत दीजिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि वहां पर ही क्यों, वहां पर ऐसी कौन सी खास बात थी? तो उसने कहा, बस ऐसे ही, खास बात तो वहां पर कोई भी नहीं है, बस ऐसे ही मेरा दिल चाहा कि यहां से कुछ दूर जाकर अकेले में तन्हाई में नेकी की जाए। तो अल्लाह के नबी ने उनसे पूछा कि वहां कभी जमाना जाहलियत में कोई मेला तो नहीं था लगता? क्या वहां पर कोई जबा खाना तो नहीं था? मतलब वहां पर कोई अपने बुतों के नाम की नजरों न्याज तो नहीं था ला के जबा करता? तो उसने कहा कि इस तरह का कोई भी मामला वहां पर नहीं है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम अपनी नजर जो है ना पूरी कर लो, यानी फिर तुम वहां पर अपने ऊंट को कुर्बान कर लो। आप देखिए कि एक जगह जिसके बारे में शक है उस पर भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे हैं, रोक रहे हैं कि वहां पर कोई ऐसी बात तो नहीं है। कजा ये कि हम लोग क्या करते हैं, अपने बकरे ले जाकर दरगाहों पर, दरबारों पर जबा करते हैं। हर दरबार के साथ एक जबा खाना बनाया हुआ होता है, लोग वहां पर ले जाकर अपने जानवर जिबा करते हैं कि इससे क्या होता है, हमारे जो बुजुर्ग हैं वो खुश हो जाते हैं। तो याद रखें, इस तरह के जो काम है यानी गैरुल्लाह के नाम की नजर न्याज खाना, ये भी शिरक में आता है। जाहिर और बातिन गुनाह जो हैं वो सिर्फ हलाल और हराम खाने के बारे में नहीं है, बल्कि हर जाहिर और बातिन गुनाह को छोड़ना भी पड़ेगा। यानी काफरों के बहकाने पर ना जाहिर में अमल करो और ना दिल में शुबा रखो। जाहिर गुनाह वो हैं जो हाथ पांव से किए जाए, जैसे चोरी और जना वगैरह। छुपे गुनाह वो हैं जिनके करने को दिल में अज़म हो, जो अकीदे से ताल्लुक रखते हैं, जैसे कुफ्र शिरक और निफाक वगैरह। या जिन गुनाहों का नुकसान आम लोगों पर वाजे हो और वो जाहिर गुनाह कहलाते हैं, और जिनके नुकसान से चंद मखसूस आदमियों के सिवा दूसरे लोग वाकिफ ना हो और वो बातिन कहलाते हैं। और बातिनी गुनाह ये भी होते हैं जो हम दूसरों से छुप कर करते हैं कि कोई हमें देख न ले, बंद कमरों में। याद रखें, अगर आप लोग 7 पर्दों के पीछे छुपकर बंद कमरों के अंदर भी कोई गुनाह करोगे तो अल्लाह ताला उसको देख रहा है। सिर्फ जाहिर ही नहीं, बातन के गुनाह भी, महफिल में ही नहीं, खलवत के गुनाहों से भी आपने बचना है। और गैरुल्लाह के नाम की और जितनी भी ये मज़कूरा चीजें हैं जो यहाँ पर बयान की गई हैं, अगर उनमें से आपने किसी पर भी अमल किया तो आप शिरक के मुर्तकिब हो जाएंगे। तो इस रकू से आपने क्या सीखा है कि अपने आप को अल्लाह की पनाह में दे देना है। याद रखें, कायनात की हर चीज गवाही देती है कि अल्लाह एक है, वो हक है, और पैगंबरों को दुनिया में भेजा ताकि लोगों को अल्लाह की तरफ दावत दे, अल्लाह की तरफ बुलाएं। उनके दुश्मन शैतान थे। शैतान बड़ी अच्छी तरह जानता है कि अगर अंबिया और कुरान की बातें लोगों में आम हो गई, लोगों ने इसको कबूल कर लिया, तो फिर हमारा काम तो मुश्किल हो जाएगा। इसलिए कल नबियों के, आज के हक कहने वालों के दुश्मन है। यानी शैतान कल नबियों के दुश्मन थे, आज हर उस शख्स का दुश्मन है शैतान जो हक की बात को फैलाता है और दूसरों तक पहुंचाता है। याद रखें, ये सिर्फ जिन्नों में से ही नहीं, ये जो शैतान है वो इंसानों में से भी हक कहने वालों के दुश्मन होते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे आपको मिलेंगे, जब आप हक की राह पर चलेंगे तो आपके लिए मुश्किलात खड़ी करने की कोशिश करेंगे, आपको हक से हटाने की कोशिश करेंगे और आपको आर दिलाने की कोशिश करेंगे ताकि किसी भी तरह से वो आपको इस रास्ते से हटा दें।
अगला रुकू है 122 से 129 तक। मुर्दा थे जिंदा कर दिया, दिल का खुलना बिल मुकाबल दिल का तंग होना। ये वो आयत है जिसका हमने शुरू में जिक्र किया था। और क्या वो शख्स जो मुर्दा था, फिर हमने उसे जिंदा किया और उसके लिए ऐसी रोशनी बना दी जिसकी मदद से वो लोगों में चलता फिरता है। इस शख्स की तरह है जिसका हाल ये है कि वो अंधेरों में है, उनसे किसी सूरत निकलना नहीं चाहता। इसी तरह काफरों के लिए वो अमल खुशनुमा बना दिए गए जो वो किया करते थे, और इसी तरह हमने हर बस्ती में सबसे बड़े इसके मुजरमों को बना दिया ताकि वो इसमें मकरो फरेब करें, और वो मकरो फरेब नहीं करते मगर अपने साथ ही, लेकिन वो शऊर नहीं रखते। और जब उनके पास कोई निशानी आती है तो कहते हैं हम हरगिज ईमान नहीं लाएंगे यहाँ तक कि हमें इस जैसा दिया जाए जो अल्लाह के रसूलों को दिया गया। अल्लाह ज्यादा जानने वाला है। जहाँ वो अपनी रिसालत रखता है, अनकरीब इन लोगों को जिन्होंने जुर्म किए अल्लाह के यहाँ बड़ी जिल्लत पहुँचेगी और बहुत सख्त अजाब भी, इस वजह से कि वो फरेब किया करते थे। तो वो शख्स जिसे अल्लाह चाहता है कि इसे हिदायत दे, इसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। ये है शरा इस्लाम। अल्लाह ताला जिसको इस्लाम की तौफीक देता है, जिसको इस्लाम कबूल करने की तौफीक देता है, तो उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। यानी अल्लाह जब किसी इंसान को हिदायत के लिए खास करता है, हिदायत की तौफीक के लिए चुन लेता है, तो फिर उसके सीने को इस्लाम के लिए खोल देता है। और जब सीना खुल जाता है तो फिर उसको हक को कबूल करना मुश्किल नहीं लगता। वो अल्लाह ताला के फरमान को पूरे दिल की खुशी के साथ, पूरी सच्चाई के साथ उसको कबूल करता है और उस पर अमल करने की भी कोशिश करता है। और इसके बरक्स कौन लोग होते हैं जिनका सीना तंग होता है? तो वो शख्स जिसे अल्लाह चाहता है कि इसे हिदायत दे, इसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है, और जिसे चाहता है कि उसे गुमराह करे, गौर करिएगा, जिसे अल्लाह हिदायत देना चाहता है उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है, और जिसे गुमराह करना चाहता है, हिदायत से दूर करना चाहता है, सिराते मुस्तकीम से हटाना चाहता है, तो क्या करता है? और जिसे चाहता है कि उसे गुमराह करे, उसका सीना तंग नहायत घुटा हुआ कर देता है। यानी दिल इतना तंग, हाय हाय मेरे से तो बैठा ही नहीं जा रहा, हाय इतनी गर्मी लग रही है, हाय हाय इतनी देर कैसे बैठते हो, कैसे इतनी देर सुने, मेरे से तो नहीं बैठा जा रहा, मुझे तो घुटन महसूस हो रही है, हाय कोई पंखा जला दे। देखिए ना, आज तो हवा भी बहुत कम है, यहाँ पर तो एसी भी नहीं लगा हुआ, कितनी मुश्किल है, बहुत मुश्किल हो रहा बैठना, मेरा तो सांस घुट रहा है। देखो जरा, जब तुम्हारा सांस बंद होता है, सांस में रुकावट पेश आती है, तो क्या करते हैं आप लोग? डॉक्टरों की तरफ भागते हैं, हार्ट स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं। फर्ज करें अगर हार्ट स्पेशलिस्ट आपको बोल दे कि आपके दिल के वाल्व बंद हो गए हैं, तो क्या कैफियत होगी? अल्लाह ना करे कि ऐसा किसी के साथ भी हो। एज ए मिसाल, फॉर एग्जाम्पल, क्या हालत होती है? तो जिन लोगों के दिल अल्लाह बंद कर देता है, तंग कर देता है, उनका अंजाम क्या है? क्या होने वाला है उनके साथ मामला? अल्लाह उनके साथ कैसा मामला करने वाला है? कभी इस पर गौर करिएगा। जो इस्लाम को कबूल करते हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत के लिए चुन लेता है, उनका सीना उसके लिए खोल देता है। और उसके बरअक्स जो हिदायत को कबूल नहीं करते, अल्लाह ताला उनके सीनों को तंग कर देता है, घुटा हुआ कर देता है, ताकि उनके दिलों में कोई हक की बात उतरे ही ना, और वो समझते भी नहीं है। बड़ी हिम्मत जुटा कर अगर कभी वो क्लास में आ जाते हैं, 10 मिनट बैठते हैं तो भाग जाते हैं, कोई आधा घंटा बैठता है तो चला जाता है। क्या करें, बर्दाश्त नहीं हो रहा, मसरूफियत बहुत है, एक जगह पर टिक के नहीं बैठा जा सकता, कैसे इतनी देर बैठे, क्या करें? ज़ुहरुफल कौल, शैतान बहकाता है, आपकी मजबूरियां नहीं है, शैतान का फरेब है। उसने वादा किया है कि आपको रोकना है, राह रास्त की तरफ आपको नहीं आने देना, हर सीधे रास्ते पर बैठना है आपके लिए। यानी उसका सीना इतना घुटा हुआ तंग कर देता है, गोया वो मुश्किल से आसमान में चढ़ रहा है। इसी तरह अल्लाह इन लोगों पर गंदगी डाल देता है जो ईमान नहीं लाते। तो जो ईमान नहीं लाते कौन है वो लोग? गंदे और नापाक इंसान, पलीद।
और ये तुम्हारे रब का रास्ता है सीधा। बेशक हमने इन लोगों के लिए आयात खोलकर बयान कर दी हैं जो नसीहत हासिल करते हैं। उन्हीं के लिए उनके रब के यहाँ सलामती का घर है और वो उनका मददगार है इन अमाल की वजह से जो वो करते थे। और जिस दिन वो इन सब को जमा करेगा, ए जिन्नों की जमात, बिलाशुबा बहुत से इंसानों को तुमने अपना बना लिया और इंसानों में से इनके दोस्त कहेंगे, ए हमारे रब, हमारे बाज ने बाज से फायदा उठाया और हम अपने इस वक्त को पहुंच गए जो तूने हमारे लिए मुकर्रर किया था। फरमाएगा, आग ही तुम्हारा ठिकाना है, इसमें हमेशा रहने वाले हो मगर जो अल्लाह चाहे। बेशक तेरा रब कमाल हिकमत वाला, सब कुछ जानने वाला है। और इसी तरह हम बाज जालिमों को बाज का दोस्त बना देते हैं इसकी वजह से जो वो कमाया करते थे, यानी बुरे को बुरे का साथी बना देते हैं उनके गुनाहों की वजह से। मुर्दा थे जिंदा कर दिया, आयत नंबर 122। यानी पहले काफिर थे फिर मुसलमान कर दिया, पहले जाहिल थे फिर इल्म की रोशनी दे दी। बहुत खूबसूरत तरीके से पहले अल्लाह ताला ने जानवरों के मुर्दों का जिक्र किया था, यहाँ पर काफिरों पर फिर वही मिसाल अल्लाह ताला ले आया है। यानी जब काफिर थे तो जहालत और कुफ्र और शिरक के बाइस सब के सब मुर्दे थे, फिर जिसको ईमान मिला वो जिंदा हुआ और रोशनी और राह हिदायत पाई और उसके चेहरे सब लोग, यानी उसके चेहरों पर सब लोग ईमान की ताजगी और रोशनी देखते हैं, और जिसको ईमान नहीं मिला वो अंधेरों में पड़ा रहा। मुसलमान और काफिर के जिंदा और मुर्दा होने की दलील इस्लाम है। फिर आयत 125 यानी 125 में हमने पढ़ा कि इस्लाम का लफ्जी मायनी ताबे हो जाना है, अपने आप को अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देना है। नहायत तंग घुटा हुआ दरख्तों का वो झुंड जिसमें कोई चीज दाखिल न हो सके, यानी इस तरह से एक चीज को अपने साथ जोड़ लेना कि उसके अंदर कोई हवा भी दाखिल ना हो सके। इस आयत में अल्लाह ताला ने बताया है कि रसालत की तरह हदायत और गुमराही भी अल्लाह ही के हाथ में है। वो अपने निज़ाम अदल के मुताबिक जिसे हदायत देना चाहता है उसका सीना जो है सही बात तस्लीम करने के लिए खोल देता है, उसके लिए हदायत के रास्ते को आसान कर देता है, उसे हक कबूल करने में फिर कोई दुश्वारी नहीं आती और वो आसानी से अपने आप को अल्लाह और उसके रसूल के ताबे फरमा कर देता है। और जैसे इसकी सरकशी के बाइस हदायत नहीं देना चाहता उसका सीना हक कबूल करने के लिए तंग और नहायत घुटा हुआ कर दे। मिसाल क्या दी, जैसे कि वो बुलंदी की तरफ मुश्किल से चढ़ रहा है। जूं जूं ऊपर चढ़ता है, एक तो चढ़ाई की वजह से, दूसरे ऑक्सीजन के कम और फिर खत्म होने की वजह से सांस ही नहीं ले सकता। कभी आपने गौर की है जब हम पहाड़ों की बुलंदी की तरफ जाते हैं तो एक तो चढ़ना भी मुश्किल होता है और दूसरा जब जब हम ऊपर जाते जाते हैं ऑक्सीजन जो है वो कम होती जाती है, और फिर क्या होता है कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से सांस बंद हो जाता है। तो यही मिसाल उन लोगों की है जो लोग हक समझकर इनकार का रास्ता इख्तियार करते हैं। उन पर ईमान की तहारत हासिल ना होने की वजह से कुफर की गंदगी जो है ना वो चढ़ती चली जाती है। तो इस रुकू से क्या सीखा आप लोगों ने? सीने का खुलना और सीने का तंग हो जाना कैसे पता चलता है? जब तक आप अपने दिल के दरवाजे खोलेंगे नहीं, इस्लाम अंदर नहीं जाएगा, कुरान अंदर नहीं जाएगा, तो अमल नेक नहीं होगा, बात नहीं बनेगी। जब इंसान का सीना खुलता है तो अल्लाह ताला की हर बात खुशी खुशी सुनता है, खुशी खुशी कबूल करता है। उसे 4 घंटे या 5 घंटे या 2 घंटे बैठकर अल्लाह का जिक्र सुनना कुछ मुश्किल नहीं लगता। वो खुशी खुशी अल्लाह के जिक्र की महफिलों में बैठता है, खुशी से अल्लाह का हुक्म मानता है, खुशी से उसको कबूल करता है। फिर उसकी भलाई और जिक्र यानी अल्लाह के कुरान जिक्र की उन महफिलों में उनका दिल बहुत अच्छी तरह से लगता है जिसमें अल्लाह का जिक्र किया जाता है। और फिर नेक लोगों के साथ दोस्ती करना अच्छा लगता है, जी चाहता है कि नेक लोगों के साथ वक्त गुजारें। अच्छे लोगों और नेक लोगों के साथ वक्त गुजारना अच्छा लगता है। और इसके बरक्स जिसका दिल तंग हो जाता है, जिनका सीना तंग कर देता है अल्लाह ताला,
وہ بات بات پر پریشان ہو جاتے ہیں، انہیں ہر محفل بری لگتی ہے، انہیں کچھ بھی اچھا نہیں لگتا، یعنی انہیں کسی چیز میں سکون نہیں ملتا۔ نیکی کی محفل میں چلے جائیں تو انہیں بوریت ہونے لگ جاتی ہے، ہائے ہائے کتنی دیر، کتنا خشک سبجیکٹ ہے، پتہ نہیں کیسے پڑھ لیتے ہیں، پڑھ لیں تو پتہ نہیں یہ کیسے یاد رکھ لیتے ہیں لوگ، پتہ نہیں کیسے بیٹھ جاتے ہیں۔ اور جب کوئی گناہ کی محفلوں میں، شادی کی محفلوں میں چلے جاتے ہیں تو اس وقت بھی انہیں اپنی فکر ہوتی ہے کہ میرا سوٹ کیسا ہے، میں کیسی لگ رہی ہوں، پتہ نہیں میں اچھی لگ رہی ہوں کہ نہیں لگ رہی، پتہ نہیں میرا سوٹ کسی کو متاثر کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا، میں نے اتنے کا سوٹ خریدا ہے، یعنی تب بھی اس کو اپنی بے چینی رہتی ہے۔ نہ اس کو اللہ کی محفل میں سکون ملتا ہے، نہ اس کو دنیا داری کی محفلوں میں سکون ملتا ہے، یعنی پھر اسے کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ طلب دنیا شہر کے آخری کونے تک لے جاتی ہے انسان کو۔ کبھی غور کیا ہے، صبح گھر سے نکلتے ہو، مارے مارے پھرتے ہو، کبھی اس بازار، کبھی اس بازار، کبھی اس مارکیٹ میں، کبھی اس مارکیٹ میں، کبھی فلاں جگہ پر سیل لگی ہوئی ہے برانڈیڈ چیزیں، کبھی فلاں جگہ پر سیل لگی ہوئی ہے، وہاں پر نہ کوئی تھکن، نہ کوئی پریشانی، نہ کوئی وقت کے ضیاع کا احساس۔ اور جب دین کی بات آتی ہے تو سر میں درد شروع ہو جاتی ہے، ٹانگوں میں تھکن اتر آتی ہے، نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، سستی طاری ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی اپنی خواہش کے لیے، دنیا داری کے لیے تو دنیا کے آخری حصے تک ہم نے چلے جانا ہے، لیکن اللہ کے لیے، اللہ کے کام کے لیے ہم اپنے گھر کے کونے سے اٹھ کر ایک کلاس میں نہیں آ سکتے، یہ ہمیں کلاس میں آنا بھی مشکل لگتا ہے۔ اور پھر اسی طرح انسان شیطان کے قبضے میں آ جاتا ہے۔ یہ جو مصروفیات ہے نا، وہ اللہ اسے یہ نہ سمجھیں کہ آپ مصروف ہیں، یہ مکر و فریب ہے شیطان کے، اور آپ ان مکر و فریب کے اندر پھنس جاتے ہیں، شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں۔ جتنا زیادہ آپ خواہشات کی پیروی کریں گے اتنا ہی آپ کا سینہ تنگ ہوتا جائے گا۔ تو کوشش کرنی ہے کہ خواہشات کی پیروی نہیں کرنی، خواہشات کے خلاف جہاد کرنا ہے اور اللہ اور اس کے رسول کا حکم ماننا ہے۔ یاد رکھیں، جنت کوشش سے ملنی ہے، خواہشات سے نہیں ملے گی۔ اگلا رکوع 130 سے 140۔ خود ساختہ شریعتیں، اپنی گھڑی ہوئی من پسند شریعتیں، اپنے بنائے ہوئے طریقے، اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ اور اسی طرح ہم بعض ظالموں کا دوست بنا دیتے ہیں، کس وجہ سے؟ جو وہ کمایا کرتے تھے۔ اے جنوں اور انسانوں کی جماعت، کیا تمہارے پاس تم میں سے کوئی رسول نہیں آئے جو تم پر میری آیات بیان کرتے ہوں اور تمہیں اس دن کی ملاقات سے ڈراتے ہوں؟ وہ کہیں گے ہم اپنے آپ پر ہی گواہی دیتے ہیں اور انہیں دنیا کی زندگی نے دھوکہ دیا، اور وہ اپنے آپ پر گواہی دیں گے کہ یقیناً وہ کافر تھے۔ روز محشر جب اللہ پکڑ لے گا، پوچھے گا ہاں بھئی ادھر آؤ ذرا، جنوں کو بھی اور انسانوں کو بھی۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ حساب کا جو معاملہ ہے وہ جنوں کے ساتھ بھی ہونا ہے، یعنی ہر مخلوق نے اپنا جو حساب ہے نا وہ دینا ہے، حتیٰ کہ سنگ والی بکری نے اگر کسی بے سنگ والی بکری کو سنگ مارا ہوگا نا تو اس کو بھی اس کا بدلہ دلانا ہے، یعنی ہر ایک مخلوق نے جواب دہ ہونا ہے۔ تب اللہ نے پوچھنا ہے کہ کیا تمہارے پاس میرا کوئی رسول نہیں تھا آیا کہ تمہیں حق کی بات بتاتا یا تمہیں میری طرف بلاتا؟ تب وہ کیا کہیں گے؟ اس دن تو وہ جھوٹ بول نہیں سکیں گے، زبانوں پر اللہ تعالیٰ نے تالے لگا دینے ہیں۔ اگر وہ مکرنا چاہیں گے تو ان کے اعضاء خود بول بول کر گواہی دیں گے، ہاتھ اور پاؤں، آنکھیں، ناک، یعنی ان کے اعضاء گواہی دیں گے۔ کوشش کریں گے کہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے اللہ کی نظروں سے بچنے کی کوشش کریں، تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ زبانوں پر تالے لگا دے گا اور ہاتھ پاؤں بولنا شروع کر دیں گے، ان کے خلاف گواہیاں دینا شروع کر دیں گے۔ تو جب اللہ پوچھے گا تمہارے پاس میرا کوئی رسول نہیں تھا آیا کہ تمہیں میری طرف بلاتا، تو وہ کیا کہیں گے؟ خود ہی اپنے آپ کے اوپر گواہی دے دیں گے کہ ہمارے پاس تو آپ کے بھیجے ہوئے رسول آئے، لیکن ہمیں حب دنیا، حب خواہشات نے حق کی طرف آنے نہیں دیا۔ ہم دنیا میں اس قدر مشغول ہو گئے، دنیا کی خواہشوں اور اس کی محبتوں میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ ہمیں آپ کی طرف آنے کا موقع ہی نہیں ملا، اور حتیٰ کہ ہمارا وہ وقت آ گیا جو تو نے ہمارے لیے مقرر کیا تھا، یعنی کہ ہماری موت ہو گئی۔ یہ خود اپنے آپ پر گواہی دیں گے کہ ہم ہی انکار کرنے والے ہیں، پیغمبر تو آئے تھے۔
اس لیے کہ بے شک تیرا رب کبھی بستیوں کو ان کے کسی ظلم کی وجہ سے ہلاک کرنے والا نہیں جبکہ اس کے رہنے والے بے خبر ہوں۔ یعنی پہلے اللہ تعالیٰ ڈراتا ہے، انبیاء بھیجتا ہے، اور اگر نہ مانے تو تب پھر اللہ تعالیٰ پکڑتا ہے۔ یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ انکار، حق کا انکار کرنا عذاب کا باعث بنتا ہے، اللہ کی پکڑ کا باعث بنتا ہے۔ اور ہر ایک کے لیے مختلف درجے ہیں ان کی اعمال کی وجہ سے جو انہوں نے کیے، اور تیرا رب اس سے ہرگز بے خبر نہیں جو وہ کر رہے ہیں، اور تیرا رب ہی ہر طرح بے پرواہ کمال رحمت والا ہے۔ اور اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اے لوگو، اور تمہارے بعد جانشین بنا دے جس کو چاہے، جس طرح اس نے تمہیں کچھ اور لوگوں کی اولاد سے پیدا کیا ہے۔ بے شک وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے ضرور آنے والی ہے، اور تم کسی صورت عاجز کرنے والے نہیں۔ کہہ دے اے میری قوم، تم اپنی جگہ پر عمل کرو، بے شک میں بھی عمل کرنے والا ہوں، تو تم عنقریب جان لوگے وہ کون ہے جس کے لیے اس گھر کا انجام اچھا ہوتا ہے، یعنی آخرت کا۔ بلا شبہ حقیقت یہ ہے کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے۔ اور انہوں نے اللہ کے لیے ان چیزوں میں سے جو اس نے کھیتی اور چوپایوں میں سے پیدا کی ہیں ایک حصہ مقرر کیا، پس انہوں نے کہا یہ اللہ کے لیے ہے ان کے خیال کے مطابق، اور یہ ہمارے شریکوں کے لیے ہے۔ پھر جو ان کے شرکاء کے لیے ہے سو وہ اللہ کی طرف نہیں پہنچتا، اور جو اللہ کے لیے ہے سو وہ ان کے شریکوں کی طرف پہنچ جاتا ہے۔ برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ اور اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے اپنی اولاد کو مار ڈالنا ان کے شریکوں نے خوشنما بنا دیا تاکہ وہ انہیں ہلاک کریں، اور تاکہ وہ ان پر ان کا دین خلط ملط کریں، اور اگر اللہ چاہتا تو ویسا نہ کرتے۔ پس چھوڑ انہیں اور جو وہ جھوٹ باندھتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا یہ چوپائے اور کھیتی ممنوع ہیں، انہیں اس کے سوا کوئی نہیں کھائے گا جسے ہم چاہیں گے ان کے خیال کے مطابق، اور کچھ چوپائے ہیں جو ان کی پیٹھیں حرام کی گئی ہیں، اور کچھ چوپائے ہیں جن پر وہ اللہ کا نام لیتے ہیں، اس پر جھوٹ باندھتے ہیں۔ ان قریب وہ انہیں اس کی جزا دے گا جو وہ جھوٹ باندھتے تھے۔ اور انہوں نے کہا جو ان کے چوپایوں کے پیٹ میں ہے وہ خالص ہمارے مردوں کے لیے ہے اور ہماری بیویوں پر حرام کیا گیا ہے، اور اگر وہ مردہ ہو تو وہ سب اس میں شریک ہیں۔ ان قریب وہ انہیں ان کے کہنے کی جزا دے گا، بے شک وہ کمال حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ بے شک ان لوگوں نے خسارہ اٹھایا جنہوں نے اپنی اولاد کو بے وقوفی سے کچھ جانے بغیر قتل کیا، اور اللہ نے انہیں جو کچھ دیا تھا اسے اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے حرام کر لیا، یقیناً وہ گمراہ ہو گئے اور ہدایت پانے والے نہ ہوئے۔ اس کی 136 یعنی 136 آیات میں ہم نے پڑھا کہ کس طرح وہ لوگ بے وقوفی کرتے ہوئے جہالت کی بنا پر اپنی کھیتیوں کے 3 حصے مقرر کر لیتے، اور پھر کہتے کہ ایک حصہ اللہ کا ہے، ایک حصہ ہمارے بتوں کا ہے، اور ایک حصہ ہمارا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب تم عربوں کی جہالت معلوم کرنا چاہو تو سورۃ انعام کی آیت نمبر 30 سے لے کر قد خاسر الذین قاتلوا یعنی کہ آیت نمبر 140 140 تک پڑھ لو۔ ان میں سے پہلی جہالت یہ تھی کہ اپنی کھیتی اور چوپایوں میں سے ایک حصہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے یعنی مہمان نوازی، صلہ رحمی اور اللہ کو خوش کرنے والے کاموں کے لیے مقرر کیا ہوا تھا، اور ایک حصہ اپنے داتاؤں، مشکل کشاؤں اور ان کی شکل پر بنائے ہوئے بتوں، ان کے پروہتوں اور کاہنوں کے لیے۔ اگر کسی وجہ سے بتوں اور کاہنوں کا حصہ کم پڑ جاتا تو اللہ تعالیٰ کے حصے میں سے لے جا کر اس میں ڈال دیتے اور کہتے کہ اللہ تو غنی ہے، اس کو تو زیادہ مال کی ضرورت ہی نہیں، اللہ نے کیا کرنا ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ کا حصہ کم پڑ جاتا تو اس میں بتوں کے حصے میں سے کچھ نہ ڈالتے۔ اب بتائیے ذرا، یہ ان کی حماقت نہیں ہے تو کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں شریک بنانا کسی جہالت سے کم ہے؟ اس سے بڑھ کر ان کے شرکاء کو خوش کرنا یعنی کھیتی اور چوپایوں کے حصوں میں سے ان کو اللہ پر ترجیح دینا، یہ جہالت کی انتہا ہے۔ یہ اسی طرح ہی ہے جیسے آج کل بعض مسلمان اللہ کا فرض زکوٰۃ
और उशर नहीं निकालेंगे, मगर अपने फौत शुदा दाताओं, गरीब नवाजों की न्याज में कभी नागा नहीं आने देंगे। 11वीं दिलवानी पड़े तो कर्ज उठाकर दिलवाएंगे, दरगाह पे जाना पड़े तो नंगे पांव भी जाएंगे और कर्जा लेकर जाएंगे। यानी जहां पर भी ज़कात की बात हुई है, सदकात की बात हुई है, उशर और एक और भी हिस्सा होता है ना, 20वां हिस्सा, 10वां हिस्सा, 20वां हिस्सा, ये पहले मैंने तफसीर में आप लोगों को करवाया भी हुआ है। अगर मजीद इसकी तफसील आपने जाननी है तो इन्हीं आयात की तफसीर पढ़ लें। बुतों के नाम पर नागा नहीं आने देना, और अकीदा ये रखेंगे कि अगर इसमें कमी होगी तो जानवरों के थनों में से दूध खुशक हो जाना है, बुत हमसे नाराज हो जाएंगे, हम पर कहत साली आ जाएगी, हमारा रिजक बंद हो जाएगा और हमारी फसलों में और हमारे जानवरों में दूध की बजाय खून आना शुरू हो जाएगा। और उसका नाम क्या रख दिया? एसाले सवाब। करते हैं ना ऐसे लोग, मगर एसाले सवाब तो सिर्फ अल्लाह के नाम पर सदका करने से होता है, ना कि बुजुर्गों की कब्रों पर चढ़ावे चढ़ाकर। और अगर अल्लाह ही को खुश करना है तो गैरुल्लाह की नजर न्याज की बजाय उशर और जक़ात निकालें, ताकि दूसरों का भी भला हो, आपका माल भी पाक साफ हो जाए और इसमें बढ़ोतरी भी हो। यानी जब हम अपने मालों में से ज़कात निकालते हैं तो ये हमारे माल को पाक करता है और मालों को बढ़ाता भी है। अब देखें, इस तरह के दरमियान वाली खेती, वो कहते हैं ये हमारी खेती है, ये हमने खाना है, हमारे बाल बच्चे खाएंगे। ये जो दाएं तरफ वाली खेती है ये अल्लाह की है, और बाएं तरफ वाली खेती जो है हमारे बुतों की है। और फिर कभी कभी ऐसे होता कि कोई आसमानी आफत आ जाती, कोई जानवर या कीड़ा वगैरह फसल को खा लेता तो अल्लाह की फसल कम हो जाती, तो कहते हम क्या करें, अल्लाह की थी, खत्म हो गई है, तबाह हो गई है, तो इसमें हमारा क्या कसूर है। और जब कभी ऐसा होता कि बुतों वाली साइड, यानी जो उन्होंने अपने दाताओं के नाम पर छोड़ी होती है, उसमें कोई आफत आ जाती, वो गल सड़ जाती, तो उन्हें फिक्र लग जाती और वो फिर अल्लाह वाले हिस्से से निकाल कर बुतों वाले हिस्से में डाल देते। कहते अल्लाह तो गनी है, अगर बुतों में ना डाला तो बुत नाराज हो जाएंगे, हाय हाय अगर हमने अपने दाताओं को खुश ना किया तो हम तो परेशानी का शिकार हो जाएंगे। कितना बड़ा और कितना बुरा गुमान है ना जो अल्लाह के मुकाबले में वो करते हैं। तो इस तरह क्या होता कि जो बुतों के नाम का अल्लाह के नाम पर जो हिस्सा देते थे ना, वो भी उनके बुतों को मिल जाता, और जो अल्लाह का होता वो भी अल्लाह तक ना पहुंचता, यानी अल्लाह का हिस्सा भी वो अपने बुतों को दे देते थे। आप जरा आते हैं 138 आयत की तरफ। इस आयत में इनकी जाहिलियत की 3 और सूरतें बयान की गई हैं। पहली सूरत ये कि फलां जानवर या खेत का इस्तेमाल ममनू है मगर उसके लिए जिसे हम इजाजत देंगे, और ये इजाजत किन के लिए थी? बुत खानों के मजावरों और खादमों के लिए। दूसरी चीज हुर्रिमत ज़हूरुहा, यानी दूसरी सूरत यह थी कि वो मुख्तलिफ किस्म के जानवरों को अपने बुतों के नाम पर आजाद छोड़ देते और उन पर सवारी और बोझ उठवाने का यानी किसी भी किस्म का कोई फायदा नहीं थे उनसे लेते। और तीसरी सूरत, वो कुछ जानवरों को बुत खानों के मजावरों के लिए खास करते हुए उन्हें जिबा करते वक्त या सवार होते वक्त सिर्फ अपने बुत का नाम लेते, अल्लाह का नाम नहीं लेते थे, बल्कि इन पर हज के लिए भी ना जाते ताकि इनके मजावरों के सिवा इन्हें कोई इस्तेमाल ना कर सके। बहरहाल ये सारी की सारी जो सूरतें हैं ये इन लोगों की खुद गढ़ी हुई हैं। अल्लाह ताला पर झूठ बांधते हैं और बावर करवाते हैं कि ये अल्लाह का हुक्म है, और अल्लाह ताला ने बड़े वाज़ेह अंदाज में कह दिया है कि मेरा ऐसा कोई हुक्म नहीं है, मैंने ऐसा कोई हुक्म नहीं दिया, मैंने ऐसी कोई चीज हलाल या हराम नहीं की। तो इस रुकू से आपने क्या सीखा है? इस रुकू में भी शैतान के हथकंडे हैं। जब हम मुश्किल में पड़ते हैं तो सबसे पहले दीन हमारी जिंदगी से निकलता है। जब भी हमें कोई मुश्किल पेश आती है तो हम क्या करते हैं? हम भागते हैं अपने पीरों की तरफ कि हमें बचा ले, हमें मुश्किल से निकाल दे। हम बहुत दूर नहीं जाना, हमने खुद अपनी आंखों से देखा हुआ है। एक घर कोई किसी की इयादत के लिए गए हुए थे, तो वहां पर कुछ खवातीन थी और एक खवातीन दूसरी खवातीन से कह रही थी जिसके हस्बैंड को अटैक हो गया था कि जाओ जाओ जाओ, ऐसा करो फलां दरगाह पे जाके ना बाबा जी से कहो
کہ ان کو شفا دے دیں اور بابا جی کے پاس جا کے رو گڑ گڑاؤ تاکہ اس کی جان بخش دی جائے. ہے نا بے وقوفی، جہالت اور بہت بڑا شرک. تو اس طرح سب سے پہلے جب ہم مشکل میں پڑتے ہیں تو ہمارا دین ہماری زندگی سے نکلتا ہے. گھر میں مہمان آ گئے تو نماز لیٹ، نوکری چھوٹ گئی تو سب سے پہلے جو اللہ کے راستے میں دیتے ہیں وہ بند کرنا ہے. ہمارا مال ہمارا وقت. اسی طرح ہم نے بھی جس طرح زمانہ جاہلیت میں لوگوں نے مقرر کیے ہوئے تھے نا حصے کہ یہ اللہ کا ہے، یہ ہمارا اور یہ بتوں کا ہے، اسی طرح ہم نے بھی اس کو تقسیم کیا ہوا ہے. یہ دنیا کی تعلیم ہے، یہ آخرت کی تعلیم ہے. چلیں تھوڑی سی آخرت بھی لے لیتے ہیں، یعنی تھوڑی سی آخرت بھی لے لیتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ چلیں تھوڑی سی آخرت بھی لے لیتے ہیں. نہیں، کل میرا پیپر ہے، میں نے اس کی تیاری کرنی ہے. ابھی بچوں کو نہیں اٹھانا نماز کے لیے، کچی نیند میں اٹھ جائیں گے، ان کی طبیعت خراب ہو جائے گی. تو کیا سیکھا ہے آپ نے اس میں؟ ہمارے اور آپ کے لیے عمل کا جو نقطہ ہے وہ کیا ہے کہ ہر عمل کا انجام روز قیامت ہی پتہ چلے گا. میں تو دعا کرتی ہوں کہ ہمارے ملک کا ہر کالج، ہر سکول، ہر یونیورسٹی یہ جو دین کی تعلیم ہے نا اس کو بھی لازمی قرار دے دے. جس طرح لازمی سبجیکٹ ہوتا ہے نا اسی طرح اس کو لازمی سبجیکٹ بنا دے. تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ دنیا کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم بھی ہم نے حاصل کرنی ہے. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا اور اپنی اولاد کی بہترین طریقے سے تربیت کرنی ہے اور بہترین طریقے سے اپنی اولاد کی اصلاح کرنی ہے. اگلا رکوع نوٹ کر لیں 141 سے 144. شیطان کے نقش قدم پر نہیں چلنا. رکوع کا نمبر 4 ہے عہد کر لیں کہ شیطان کے نقش قدم پر نہیں چلنا. جو شیطان کے نقش قدم پر چلے گا وہ راہ راست سے بھٹک جائے گا. الا خطوۃ الشیطان، شیطان کے قدموں کی پیروی مت کرو. اور وہی ہے جس نے باغات پیدا کیے چھپروں پر چڑھائے ہوئے اور نہ چڑھائے ہوئے، اور کھجور کے درخت اور کھیتی جن کے پھل مختلف ہیں، اور زیتون اور انار ایک دوسرے سے ملتے جلتے اور نہ ملتے جلتے. اس کے پھل میں سے کھاؤ جب وہ پھل لائیں، اور اس کا حق اس کی کٹائی کے دن ادا کرو اور حد سے نہ گزرو، اور یقیناً وہ حد سے گزرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. کیا معلوم ہوا کہ حقدار کو اس کا حق ادا نہ کرنا دین سے دور کر دیتا ہے اور اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے کا باعث بن جاتا ہے اور اللہ کی محبت سے دور کر دیتا ہے. کیونکہ جو اللہ کی حدود کو توڑتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے محبت نہیں کرتا. اور چوپایوں میں سے کچھ بوجھ اٹھانے والے اور کچھ زمین سے لگے ہوئے پیدا کیے، کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دیا، اور شیطان کے قدموں کے پیچھے مت چلو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. بار بار یاد دہانیاں کروائی جا رہی ہیں. شیطان کے پیچھے نہیں لگنا، شیطان کے قدموں کی پیروی نہیں کرنی. شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. 8 قسمیں بھیڑ میں سے 2 اور بکری میں سے 2. کہہ دے کیا اس نے دونوں نر حرام کیے ہیں یا دونوں مادہ، یا وہ بچہ جس پر دونوں ماداؤں کے رحم لپٹے ہوئے ہیں. مجھے کسی علم کے ساتھ بتاؤ اگر تم سچے ہو. یہ بات ہے قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ کہ دلیل دو اگر تمہیں کوئی چیز دی جائے دین کے بارے میں تو کسی بھی بات کو لیتے وقت پہلے ان سے دلیل مانگیں، تحقیق کریں، تصدیق کریں اور پھر اس کو قبول کریں. دین اتنا سستا نہیں ہے کہ جب تم لوگ ایک فروٹ والی ریڑھی کے پاس جاتے ہو، آپ لوگوں نے ایک 200 روپے کا خربوزہ خریدنا ہوتا ہے تو 1000 دفعہ بلکہ 100 دفعہ 50 دفعہ کئی دفعہ آپ ان گنت دفعہ اس کو گھما پھرا کر ہاتھوں میں دیکھتے ہیں، کبھی اوپر سے، کبھی نیچے سے، کبھی ناک سے لگا کر اس کو سونگھتے ہیں کہ یہ میٹھا ہے کہ نہیں، یہ خراب تو نہیں ہے، اس کا ذائقہ کس طرح کا ہے. یعنی 1000 آپ اس کے بارے میں تصدیق کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح آپ نے جو اپنا 200 روپیہ لگانا ہے وہ آپ کا ضائع نہ چلا جائے، آپ کو اچھی اور بہترین چیز ملے. یعنی ایک فروٹ خریدتے وقت آپ نے اتنی زیادہ تحقیق کرنی ہے. لیکن دین کیا اتنا سستا ہے کہ جس نے دیا اور اٹھا کے لے لیا، بس لے لو، جو کہہ رہا کر گزرو. جس نے کہا 11ویں دلواؤ یہ دین ہے تو اسی کے پیچھے چل پڑے، یہ دین ہے. بھئی میں نے آج سے 11ویں دلوانی ہے. کسی نے کہا فلاں دربار پہ جاؤ، بکرا چڑھا دو وہاں پر،
बुजुर्ग खुश हो जाएंगे, पीर खुश हो जाएंगे, तुम्हारी मुश्किल आसान हो जाएगी, तुम्हारी बिगड़ी बन जाएगी। और चौपायों में से कुछ बोझ उठाने वाले और कुछ जमीन से लगे हुए पैदा किए, खाओ इसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें रिजक दिया, और शैतान के कदमों के पीछे मत चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। 8 किस्में भेड़ में से 2 और बकरी में से 2, क्या इसने दोनों नर हराम किए हैं या दोनों मादा, या वो बच्चा जिस पर दोनों मादाओं के रहम लिपटे हुए हैं? मुझे किसी इल्म के साथ बताओ अगर तुम सच्चे हो। बिना किसी इल्म के, बिना किसी दलील ये बात नहीं माननी। और ऊंटों में से 2 और गायों में से 2, कह दे क्या इसने दोनों नर हराम किए हैं या दोनों मादा, या वो बच्चा जिस पर दोनों मादाओं के रहम लिपटे हुए हैं? या तुम इस वक्त हाजिर थे जब अल्लाह ने तुम्हें इसकी वसीयत की थी? फिर इससे ज्यादा जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बांधे ताकि लोगों को किसी इल्म के बगैर गुमराह करे। लोगों को गुमराह करना बहुत बड़ा जुर्म है, और सबसे ज्यादा वो शख्स जालिम है जो लोगों को दीन से दूर करने की कोशिश करता है, दीन के रास्ते से भटकाने की कोशिश करता है। बेशक अल्लाह जालिम लोगों को हदायत नहीं देता। कह दे मैं इसमें वही में जो मेरी तरफ की गई है किसी खाने वाली पर कोई चीज हराम नहीं पाता जिसे वो खाए, सिवाय इसके कि वो मर्दार हो या बहाया हुआ खून हो या खंजीर का गोश्त हो, कि बेशक वो गंदगी है या नाफरमानी का बाइस हो जिस पर गैरुल्लाह का नाम पुकारा गया हो, फिर जो मजबूर कर दिया जाए इस हाल में कि न बगावत करने वाला हो और न हद से गुजरने वाला, तो बेशक तेरा रब बेहद बख्शने वाला नहायत रहम करने वाला है। आयत नंबर 143 में हमने पढ़ा, देखें चढ़ाए हुए गैर चढ़ाए हुए से मुराद इस तरह से होती है कि बहुत सारी होती है ना सब्जियां और फल बेलों पर लगते हैं, जिस तरह के अंगूर की बेल हो गई, कद्दू की बेल हो गई, तोरी की बेल हो गई, ये दरख्तों के साथ ऊपर को चढ़ाई हुई होती हैं। और फिर ये अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने जमीन से पैदा होने वाली हर खेती, हर फल, हर सब्जी और दरख्त का जिक्र फरमाकर हुक्म दिया कि उसकी कटाई के दिन उसका हक अदा करो, यानी ज़कात दो। इसलिए जमीन से पैदा होने वाली हर फल और खेती में से अल्लाह का हक अदा करना जरूरी है, खा वो चढ़ाए हुए या गैर चढ़ाए हुए, यानी बेलों पर बनने वाली पैदावार हो या फिर दरख्तों की, यानी ऐसे बागात जिनमें बेलें नहीं होती, जिस तरह के खजूर वगैरह और माल्टा, ऐसे फल जो तने पर कायम होते हैं, जैतून, अनार या कोई भी खेती। जमीन से पैदा होने वाले हर फल और खेती में से अल्लाह ताला का हक निकालना फर्ज है, और माल में अल्लाह ताला का सबसे बड़ा हक है ज़कात और उशर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक बारिश, चश्मों और नहरों से सराब होने वाली हर फसल में उशर यानी 10 मन में से 1 मन, और पानी खींचकर सराब की जाने वाली हर फसल में निसफ उशर यानी 20 मन में से 1 मन। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें से किसी फसल को भी खाली नहीं रखा कि इसकी ना दें, जबकि बाज़ उलमा इकराम का कहना है कि सब्जियों वगैरह पर नहीं है। और फिर ज्यादती नहीं करनी, मराद कि ये जो चीजें हैं उनको नाजायज जगह पर खर्च नहीं करना। खर्च करते वक्त भी एतदाल का दामन हाथ में पकड़े रखना है, और खर्च करना है जब तो सबसे बढ़कर ये देखना है कि किस राह में या किस तरीके से आप खर्च कर रही हैं, किस तरह से आप उसमें कोई ज्यादती कर रही हैं या कमी कर रही हैं। जिस तरह के आप खाने में भी ऐसे होता है ना, वकुलू वशरबू वला तुसरिफू, यानी खाओ पियो और इसराफ ना करो। बाज लोग ऐसे होते हैं पेटू के हर वक्त खाते ही रहते हैं, उनका दिल चाहता है कि वो तरह तरह के हर वक्त खाने पकाते रहें और खाते रहें, कभी ये डिश कभी वो डिश। तो अल्लाह ताला ने खाने पीने में भी इसराफ से मना किया है, और खाओ और पियो और हाथ से ना गुजरो, यानी हर वक्त का खाना पीना एक तो अल्लाह की याद से भी दूर करता है, दूसरा क्या है कि इसराफ में भी आ जाता है। इसलिए कसरत से खाने पीने से मना किया गया, मतलब खाएं इतना जितना जिंदगी की जरूरत है, जिंदा रहने के लिए जितना जरूरी है, बल्कि ऐसा ना खुद को बना लें कि खाने की ख्वाहिश पर जिंदा है। और जो इसराफ है, ज्यादती है, ये अल्लाह ताला को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो इससे क्या सीखा है आपने? अपने वक्त और माल
اور نعمتوں کا غلط استعمال نہیں کرنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اپنی زمینوں، فصلوں، زیوروں اور پیسوں میں سے زکوٰۃ دینی ہے، اس کے علاوہ بھی صدقات اور خیرات کرتے رہنا ہے۔ اگلا رکوع 145 سے 150۔ اللہ بہترین قانون ساز ہے، یعنی بہترین قانون سازی کرنے والی اللہ کی ذات ہے۔ کہہ دے میں اس وحی میں جو میری طرف کی گئی ہے، کسی کھانے والے پر کوئی چیز حرام نہیں پاتا جسے وہ کھائے، سوائے اس کے کہ وہ مردار ہو، یا بہایا ہوا خون یا خنزیر کا گوشت، بے شک وہ گندگی ہے، یا نافرمانی کا باعث ہو جس پر غیر اللہ کا نام پکارا گیا ہو، پھر جو مجبور کر دیا جائے، اس حال میں کہ نہ بغاوت کرنے والا ہو اور نہ حد سے گزرنے والا، تو بے شک تیرا رب بے حد بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اور ان لوگوں پر جو یہودی بن گئے، ہم نے ہر ناخن والا جانور حرام کر دیا، اور گایوں اور بھیڑ بکریوں میں سے ہم نے ان پر دونوں کی چربیاں حرام کر دی، سوائے اس کے جو ان کی پشتیں یا انتڑیاں اٹھائے ہوئے ہوں، یا جو کسی ہڈی کے ساتھ ملی ہو، یہ ہم نے انہیں ان کی سرکشی کی سزا دی، اور بلا شبہ ہم یقیناً سچے ہیں۔ پھر اگر وہ تجھے جھٹلائیں تو کہہ دے تمہارا رب وسیع رحمت والا ہے، اور اس کا عذاب مجرم لوگوں سے ہٹایا نہیں جائے گا۔ ان قریب وہ لوگ کہیں گے جنہوں نے شریک بنائے، اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم شریک بناتے، یعنی اپنے گناہ کا اللہ تعالیٰ پر الزام لگا دیا کہ اللہ کرواتا ہے، اگر نہ چاہتا تو ہم نہ کرتے، اور نہ ہمارے باپ دادا، اور نہ ہم کوئی چیز حرام ٹھہراتے۔ اسی طرح ان لوگوں نے جھٹلایا جو ان سے پہلے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے عذاب کو چکھ لیا۔ کہہ دے کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے کہ تم اسے میرے لیے نکالو؟ تو تم گمان کے سوا کسی چیز کی پیروی نہیں کر رہے، اور تم اس کے سوا کچھ نہیں کرتے کہ اٹکل دوڑاتے ہو، یعنی گیس ورک کرتے ہو۔ کام نہیں کرنا، گیس لگا لینا ہے، سارا سال ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہنا ہے، اور جب امتحان کا وقت آنا ہے تو گیس پیپر لے لینے ہیں، اور دوستوں سے کہنا ہے، استادوں سے کہنا ہے، اور کچھ لوگ تو اپنے بزرگوں اور پیروں سے بھی کہتے ہیں کہ ہمیں گیس دیں، ہماری رہنمائی کریں کہ کون سا امتحان میں سوال آنے والا ہے، تاکہ ہم اس کو یاد کر لیں اور پھر ہم کامیاب ہو جائیں۔ یاد رکھیں یہ کوئی کامیابی نہیں ہے، گیس ورک یہاں پر کام آ جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا گیس کیا ہوا کوئی سوال آپ کو آپ کے سوال نامے والی پرچی میں مل سکتا ہے، آپ اس کو کر بھی سکتے ہیں، کامیاب ہو بھی سکتے ہیں، لیکن یاد رکھو کہ آخرت میں گیس ورک کام نہیں آنا۔ جب اللہ کے سامنے حاضر ہوگے تو اس وقت کیا کہو گے؟ کون سا بہانہ بنائیں گے؟ وہاں گیس ورک کام نہیں کرے گا۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے